बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क्या आपने कभी महसूस किया है कि दिल की गहराइयों में छुपी मोहब्बत अचानक एक रोशनी की तरह सामने आ जाती है और फिर दिल कहता है ये मोहब्बत सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए होनी चाहिए। आज हम इसी राज पर बात करेंगे कि जब अल्लाह किसी मोहब्बत को हलाल करना चाहता है तो जिंदगी के किस तरह के निशानात हमें नजर आना शुरू होते हैं। मोहब्बत एक ऐसा जज्बा है जो हर इंसान के दिल में कुदरती तौर पर मौजूद है, लेकिन मोहब्बत को हलाल करने का अमल सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के इरादे से मुमकिन है। जब अल्लाह चाहता है कि दो दिल एक दूसरे के लिए बन जाएं, तो वो दिलों के हालात, जिंदगी के रास्ते और दिल की नीयत में तब्दीली ला देता है। शुरू में मोहब्बत अक्सर आजमाइशों के साथ आती है, दिल में कशिश होती है, लेकिन हालात और माहौल में रुकावटें भी सामने आती हैं। ये रुकावटें अल्लाह की तरफ से एक इम्तिहान होती हैं, ताकि ये देखा जा सके कि ये मोहब्बत सिर्फ जज्बात तक महदूद है या दिल की खुलूस व नीयत के साथ है। अल्लाह जब किसी मोहब्बत को हलाल करने का इरादा करता है तो पहले दिलों में ईमान की बुनियाद मजबूत करता है। दिल एक दूसरे की शख्सियत, अखलाक और दीन की कदर करने लगते हैं। मोहब्बत में सब्र, बर्दाश्त और हया का उन्सुर पैदा होता है। ये वो लम्हे होते हैं जब दिल कहता है मैं सिर्फ अल्लाह की खुशनूदी के लिए ये मोहब्बत चाहता हूँ, न कि दुनियावी ख्वाहिशात के लिए। इसी वक्त छोटी छोटी निशानियों का आगाज होता है। जिंदगी के हालात आसान होना शुरू हो जाते हैं, रुकावटें कम हो जाती हैं और दिल के रास्ते रोशन होने लगते हैं। वो निशानी है कि अल्लाह ने उस मोहब्बत को हलाल करने का इरादा कर लिया है। याद रखें, अल्लाह की रज़ा के बगैर कोई मोहब्बत मुकम्मल नहीं हो सकती। अगर दिल में मोहब्बत अल्लाह की हदायत के मुताबिक हो और दिल की नीयत खालिस हो, तो अल्लाह खुद हालात को बेहतर कर देता है, लोगों के दिल नरम कर देता है और आखिरकार मोहब्बत को शरीयत के मुताबिक हलाल कर देता है। दिल की मोहब्बत अल्लाह की रज़ा के साथ जब हम आशना होते हैं तो अल्लाह के इरादे से मोहब्बत का हलाल होना शुरू हो जाता है। मोहब्बत के इम्तिहानात, दिल की नीयत की पाकीज़गी और छोटी छोटी निशानियों का ज़ुहूर यही बताता है कि अल्लाह ने उस मोहब्बत को कबूल किया है और उसे हलाल बनाने की तैयारी कर ली है। जब अल्लाह किसी मोहब्बत को हलाल करना चाहता है तो सबसे पहले दिल के इम्तिहान शुरू हो जाते हैं। मोहब्बत सिर्फ दिल की ख्वाहिश नहीं रहती, बल्कि ये एक नेक नियत और सब्र का रास्ता बन जाती है। दिल की खुलूस, ईमान की मजबूती और अल्लाह की रज़ा के लिए मोहब्बत की पहचान यहाँ से शुरू होती है। मोहब्बत के दौरान छोटी छोटी रुकावटें आना एक कुदरती अमल है। कभी हालात मुश्किल होते हैं, कभी लोग समझौता करने पर मजबूर करते हैं, कभी दिल की चाहत के मुताबिक चीज़ें हासिल नहीं होती, लेकिन यही वो लम्हे हैं जब अल्लाह दिल की पाकीज़गी और मोहब्बत की सच्चाई को आजमाता है। ये आजमाइशें हमें ये सिखाती हैं कि मोहब्बत सिर्फ जज्बात की बुनियाद पर नहीं, बल्कि नेक नीयत, सब्र और अल्लाह की रज़ा के लिए होनी चाहिए। जो दिल सब्र और ईमान के साथ मोहब्बत को बरकरार रखता है, अल्लाह अपने फजल से रास्ते आसान कर देता है। दिल की पाकीज़गी और नीयत की खुलूस मोहब्बत को अल्लाह के नज़दीक पसंदीदा बनाती है। जब दिल के इरादे साफ और मकसद अल्लाह की खुशनूदी हो, तो अल्लाह छोटे छोटे तरीकों से, निशानियों के जरिए हमें इत्मीनान और हौसला देता है। मिसाल के तौर पर, अगर दो दिल एक दूसरे के लिए बने हैं तो अचानक मुश्किलात के बावजूद दिल में सुकून, हालात में आसानी और लोग मदद करने के लिए सामने आना, ये सब अल्लाह की तरफ से निशानी होती हैं। ये इस बात की इलामत है कि मोहब्बत अल्लाह की मर्जी के मुताबिक है और हलाल होने के करीब है। मोहब्बत का इम्तिहान, दिल की पाकीज़गी और सब्र अल्लाह की रज़ा की बुनियाद है। जो दिल अल्लाह के हुक्म के मुताबिक मोहब्बत करता है, अल्लाह खुद रास्ते आसान कर देता है और मोहब्बत को हलाल बनाने की तैयारी मुकम्मल कर देता है। जब अल्लाह किसी मोहब्बत को हलाल करना चाहता है तो वो छोटी छोटी निशानियों के जरिए हमें रहनुमाई देता है। ये निशानियाँ कभी हालात में आसानी, कभी लोगों के रवैये में तब्दीली और कभी दिल की सुकून और इत्मीनान की शक्ल में जाहिर होती हैं। मिसाल के तौर पर, अगर दो दिल एक दूसरे के लिए बने हैं तो अल्लाह की रज़ा से अचानक उनके रास्ते खुलना शुरू हो जाते हैं। लोग मदद के लिए सामने आते हैं, हालात आसान हो जाते हैं और दिल में एक पुरस्कून एतमाद पैदा होता है कि ये मोहब्बत अल्लाह की मर्जी के मुताबिक है। ये निशानियाँ हमें ये सिखाती हैं कि मोहब्बत सिर्फ जज्बात का नाम नहीं, बल्कि अल्लाह की रज़ा और नेक नीयत की बुनियाद पर मजबूत होती है। दिल में सब्र और शुक्र का जज्बा पैदा होता है और हर छोटी बड़ी मुश्किल में अल्लाह की रहनुमाई नजर आती है। अल्लाह के इम्तहानात और निशानियों का मकसद ये है कि दिल अपनी मोहब्बत को सिर्फ अल्लाह की रज़ा के लिए रखे।
نہ کہ دنیاوی خواہشات یا فوری خوشی کے لیے۔ جب دل خالص نیت اور صبر کے ساتھ محبت کرتا ہے تو اللہ خود حالات کو بہتر کر دیتا ہے اور محبت کے راستے حلال کی طرف بڑھتے ہیں۔ یہ نشانیاں کبھی کبھار اتنی واضح ہوتی ہیں کہ انسان فوراً اللہ کی مدد کو محسوس کرتا ہے، اور کبھی اتنی باریک ہوتی ہیں کہ صرف دل کی آنکھ انہیں دیکھ سکتی ہے۔ لیکن جو دل اللہ کی رضا کے لیے محبت کرتا ہے وہ ہر نشانی کو پہچان لیتا ہے اور ہر مشکل میں صبر سے کام لیتا ہے۔ اللہ کی نشانیوں کے ذریعے محبت کو حلال کرنا ایک رحمت اور امتحان دونوں ہے۔ جو دل اللہ کی رضا کے مطابق محبت کرتا ہے، اللہ خود اس کے راستے آسان کر دیتا ہے، مشکلات دور کر دیتا ہے اور محبت کو حلال کرنے کا عمل مکمل ہونے کی طرف لے جاتا ہے۔ جب اللہ کسی محبت کو حلال کرنا چاہتا ہے تو صرف دل کی نیت اور صبر کافی نہیں ہوتے، بلکہ دعا اور والدین کی رضا بھی انتہائی اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اسلام میں والدین کی دعا اور رضا کو بہت بڑی برکت قرار دیا گیا ہے۔ ایک نیک دل اور ایماندار والدین کی دعا محبت کو حلال کرنے میں اللہ کی مدد کا سب سے طاقتور ذریعہ ہوتی ہے۔ اگر دل میں محبت ہو اور نیت صاف ہو تو والدین کی رضا اور دعا سے اللہ محبت کے راستے میں آسانیاں پیدا کر دیتا ہے۔ کبھی کبھی والدین کی ہاں کہنے کے بعد ہی حالات خوشگوار ہو جاتے ہیں، رکاوٹیں دور ہو جاتی ہیں اور دل سکون محسوس کرنے لگتا ہے۔ دعا کا اثر بھی بہت بڑا ہے۔ جو دل اللہ کی رضا کے لیے دعا کرتا ہے، اللہ اپنے فضل سے دلوں کو قریب کر دیتا ہے اور محبت کو حلال کی طرف لے جاتا ہے۔ یہ دعا دل کو سکون دیتی ہے، راستے کھولتی ہے اور مشکلات کو آسان کر دیتی ہے۔ اللہ کی رضا، والدین کی دعا اور دل کی خلوص تینوں مل کر محبت کو حلال بنانے کا سب سے مضبوط ذریعہ بنتے ہیں۔ جو دل اللہ کے نزدیک اپنی محبت کو پاکیزہ اور حلال کرنا چاہتا ہے، اسے ہمیشہ دعا کے ذریعے اللہ کی مدد ملتی ہے۔ محبت کا حلال ہونا صرف جذبات یا حالات کا کھیل نہیں، بلکہ یہ اللہ کی رحمت، والدین کی دعا اور دل کی صاف نیت کا نتیجہ ہے۔ جب یہ تینوں عناصر ساتھ ہوتے ہیں تو محبت حلال ہونے کے عمل میں تیزی آتی ہے اور اللہ کی رضا کے مطابق زندگی کے راستے آسان ہو جاتے ہیں۔ جب اللہ کسی محبت کو حلال کرنا چاہتا ہے تو صبر اور شکر دل میں پیدا کرتا ہے۔ محبت کے راستے ہمیشہ آسان نہیں ہوتے اور امتحانات آنا لازمی ہے، لیکن جو دل صبر اور شکر کے ساتھ محبت کرتا ہے، اللہ خود اسے مضبوط کر دیتا ہے اور محبت کے راستے روشن ہو جاتے ہیں۔ صبر محبت کو پرکھتا ہے، دل کی نیت کو صاف کرتا ہے اور ایمان کو مضبوط کرتا ہے۔ مشکلات اور رکاوٹیں ہمیں یہ سکھاتی ہیں کہ محبت صرف جذبات کا نام نہیں، بلکہ اللہ کی رضا کے لیے قربانی اور برداشت کا نام بھی ہے۔ شکر محبت کو برکت دیتا ہے۔ جو دل ہر چھوٹی بڑی آسانی پر اللہ کا شکر ادا کرتا ہے، اللہ اپنے فضل سے محبت کے راستے مزید کھول دیتا ہے۔ دل میں سکون، حالات میں آسانی اور مستقبل کے فیصلوں میں رہنمائی، یہی اللہ کی حکمت کی نشانی ہے۔ اللہ کی حکمت سے محبت کا ہر امتحان، ہر رکاوٹ اور ہر چھوٹی بڑی نشانی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ حلال محبت کا سفر صرف اللہ کے احکامات اور نیک نیت کے مطابق مکمل ہوتا ہے۔ جو دل صبر اور شکر کے ساتھ محبت کرتا ہے، اللہ خود اسے کامیابی اور برکت دیتا ہے۔ صبر، شکر اور اللہ کی حکمت کے ذریعے محبت مضبوط ہوتی ہے۔ امتحانات، مشکلات اور چھوٹی چھوٹی نشانیوں کا مقصد یہ ہے کہ دل اللہ کی رضا کے مطابق محبت کرے اور یہ محبت آخرکار حلال ہو جائے۔ جب اللہ کسی محبت کو حلال کرنے کا ارادہ کرتا ہے تو صرف محبت کے دل میں ہونا کافی نہیں، بلکہ ہر چھوٹے بڑے امتحان اور دعا کے بعد محبت کا حلال ہونا ایک مکمل رحمت بن کر ظاہر ہوتا ہے۔ حلال محبت انسان کی زندگی میں سکون، خوشحالی اور اللہ کی خاص برکتیں لے کر آتی ہے۔ دل میں سکون پیدا ہوتا ہے، زندگی کے فیصلے آسان ہو جاتے ہیں اور ہر قدم پر اللہ کی رہنمائی محسوس ہوتی ہے۔ حلال محبت نہ صرف دل کو خوشی دیتی ہے، بلکہ انسان کی دنیا اور آخرت دونوں میں فائدہ مند ثابت ہوتی ہے۔ اللہ جب محبت کو حلال کرتا ہے تو والدین کی خوشی، رشتہ داروں کی حمایت اور دل کی سکون دہ برکتیں بھی ساتھ آتی ہیں۔ محبت صرف جذبات نہیں رہتی، بلکہ زندگی کی ہر شاخ میں برکت کا سبب بنتی ہے۔ حلال محبت اللہ کی رحمت کا حصہ ہے۔ یہ محبت صبر، شکر، نیک نیت، والدین کی دعا اور اللہ کی حکمت کے بعد مکمل ہوتی ہے۔ جو دل اللہ کی رضا کے مطابق محبت کرتا ہے، اس کی زندگی ہر لحاظ سے روشنی اور سکون سے بھر جاتی ہے۔ محبت کا حلال ہونا ایک مکمل نعمت ہے۔ اللہ کی رضا، والدین کی دعا، دل کی خلوص، صبر
शक्र और अल्लाह की हिकमत सब मिलकर मोहब्बत को हलाल बनाते हैं और इंसान की जिंदगी में सुकून, खुशहाली और अल्लाह की रहमत की बरकतें ले आते हैं। यही है वो लम्हा जब दिल कहता है ये मोहब्बत वाकई अल्लाह की तरफ से नेमत है और मैं हर कदम पर शुक्र अदा करता हूँ। अगर आपको ये पैगाम पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। जज़ाक अल्लाह।